बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आज की इस वीडियो में हम जानेंगे हज़रत खिज़र अलैहिस्सलाम कौन थे। हज़रत खिज़र अलैहिस्सलाम कोई फरिश्ते थे या अल्लाह ताला के नबी थे या फिर वलीउल्लाह थे, यह जानेंगे आज की इस वीडियो में। तो पिछली वीडियो में हमने जाना था हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम और हज़रत खिज़र अलैहिस्सलाम का वाक़या। तो जिन भाइयों ने वो वीडियो नहीं देखी उनसे गुजारिश है कि वो वीडियो भी देख लें। तो नाजरीन, आज की इस वीडियो में हम हज़रत खिज़र अलैहिस्सलाम के बारे में तफसील के साथ जानेंगे कि आखिर हज़रत खिज़र अलैहिस्सलाम कौन थे। नाजरीन, वीडियो को शुरू करते हैं। वीडियो शुरू करने से पहले आप सबसे छोटी सी गुजारिश है कि जो भाई चैनल पर नए हैं वो चैनल को सब्सक्राइब कर दें, और अगर वीडियो अच्छी लगे तो लाइक, शेयर और कमेंट करना मत भूलिएगा। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। तो चलिए जानते हैं हज़रत खिज़र अलैहिस्सलाम की हकीकत। सूरतुल कहफ, कुरान में हज़रत खिज़र अलैहिस्सलाम का नाम नहीं लिखा है, बल्कि जब अल्लाह ताला ने हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम से फरमाया कि जाएं, यहाँ दरिया के दो पार्ट मिलते हैं, वहाँ मेरा एक बंदा मिलेगा, मुफस्सिरीन मुत्फिक हैं कि ये हज़रत खिज़र अलैहिस्सलाम थे। आपके नाम की वजह यह है कि आप जहाँ भी बैठ जाते या लेट जाते तो आपके नीचे बंजर ज़मीन पर भी घास उग जाती। अल्लाह ताला ने आपको एक ख़ास तकूनी इल्म दे रखा था। आप पर अल्लाह ताला की ख़ास रहमत थी। आम तौर पर यह मशहूर है कि हज़रत खिज़र अलैहिस्सलाम अब तक ज़िंदा हैं। पहला, हज़रत खिज़र अलैहिस्सलाम कौन थे और क्या अब तक ज़िंदा हैं? दूसरा सवाल, हज़रत खिज़र अलैहिस्सलाम वली थे, नबी थे या अल्लाह ताला की तरफ से फरिश्ता को इंसानी शक्ल में भेजा था? तो जानते हैं क्या हज़रत खिज़र अलैहिस्सलाम वलीउल्लाह थे। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम अल्लाह ताला के हुक्म के मुताबिक हज़रत खिज़र अलैहिस्सलाम से मिले, और जब हज़रत खिज़र अलैहिस्सलाम से मिले तो आपने कहा कि अल्लाह ताला ने जो आपको इल्म अता कर रखा है वह मुझे भी भलाई की बातें बताए। इस पर हज़रत खिज़र अलैहिस्सलाम ने कहा कि आप सब्र ना कर सकेंगे। हाँ, अगर आप वादा करें कि मुझसे कोई सवाल ना करेंगे तो मैं बताने को तैयार हूँ। हज़रत खिज़र अलैहिस्सलाम ने जब कश्ती में सुराख किया जो दूसरे की मलकियत थी, और इसके बाद एक बच्चा को भी कत्ल कर दिया, ये दोनों काम शरीयत के मुखालिफ थे। इन खिलाफ शरीयत कामों को देखकर हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम से सब्र ना हो सका और हज़रत खिज़र अलैहिस्सलाम से सवाल कर दिया। तो हज़रत खिज़र अलैहिस्सलाम ने जवाब दिया कि ये दोनों काम मैंने अपनी मर्जी से नहीं किए, बल्कि अल्लाह ताला के हुक्म के मुताबिक किए हैं। इस सिलसिला में मुफस्सिरीन और औलिया अल्लाह का नज़रिया है कि जिस तरह हज़रत खिज़र अलैहिस्सलाम ने हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम को जवाब दिया, कोई वली ऐसा जवाब नबी को नहीं दे सकता, क्योंकि नबी का दर्जा वली से बुलंद होता है। इस तरह के सवालात एक नबी ही दूसरे नबी से कर सकता है। हज़रत खिज़र अलैहिस्सलाम ने जो दो काम शरीयत के ख़िलाफ़ किए, एक कश्ती में सुराख कर दिया और दूसरा बच्चे को कत्ल कर दिया, ये काम एक वली नहीं कर सकता, क्योंकि वली को इल्हाम होता है और इल्हाम में गलती का इम्कान होता है। लिहाजा सब इस बात से मुत्फिक हैं कि हज़रत खिज़र वली नहीं हैं। अलबत्ता इस बात पर इख्तलाफ है कि आप नबी हैं या अल्लाह ताला की तरफ से फरिश्ता को इंसानी शक्ल में भेजा गया। जिस तरह अल्लाह ताला ने फरिश्ता को इंसानी शक्ल में हज़रत मरियम अलैहिस्सलाम के पास भेजा था, और दो फरिश्तों को इंसानी शक्ल में हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम के पास भेजा था, जिनका असल काम हज़रत लूत अलैहिस्सलाम की कौम को तबाह करना था, और हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम को हज़रत इसहाक अलैहिस्सलाम और हज़रत याकूब अलैहिस्सलाम की खुशखबरी सुनाई थी। तो अब जानते हैं क्या हज़रत खिज़र अलैहिस्सलाम फरिश्ते थे। औलिया की एक जमात जो हज़रत खिज़र अलैहिस्सलाम को फरिश्ता समझती है, उनमें चंद ये हैं। पहला, हज़रत अल-वसी। दूसरा, हज़रत अब्दुल वहाब अशअरानी। तीसरा, हज़रत मजद अल-अफ़सानी। चौथा, शेख अब्दुल कादिर जिलानी। पाँचवा, हज़रत जुनैद बगदादी। छठा, हज़रत सरी सक्ती। सातवां, हज़रत अबू अल हसन नूरी। आठवां, हज़रत अबू सईद अल हज़ाज। नौवां, हज़रत अबू अल आस। 10वां, हज़रत इमाम गज़ाली और हज़रत अल्लामा पानीपती। इनके नज़दीक कोई वली अल्हाम की बुनियाद पर गैर शरई काम नहीं कर सकता। ज़ियाल कुरान में पीर करम शाह साहब फरमाते हैं कि उलमा की राय में वो नबी थे। वली को इल्हाम होता है और इसमें भी गलती का इम्कान होता है, इसलिए वो गैर शरई काम नहीं कर सकता। नबी भी शरीयत का पाबंद होता है, इसीलिए जब भी हज़रत खिज़र अलैहिस्सलाम ने
شریعت کے خلاف کام کیے تو حضرت موسیٰ علیہ السلام نے فوری ان سے سوال کیا، لہٰذا نبی بھی شریعت کے خلاف کام نہیں کرتا۔ سورۃ النساء کی ایک آیت میں اللہ تعالیٰ نے فرشتوں کو بندے قرار دیا ہے اور فرمایا کہ ان کو خاص فضیلت دی گئی ہے، وہ میرے حکم کی تعمیل کرتے ہیں، وہ بڑھ چڑھ کر نہیں بولتے۔ قرآن مجید میں ایک اور جگہ ارشاد ہے، اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ فرشتے میرے خاص بندے ہیں۔ حضرت خضر علیہ السلام کے متعلق ان اولیاء اللہ نے بھی، جن کے نام امام بخاری، حضرت ابراہیم حربی، حضرت ابو الحسن بن مناوی اور ابن جوزی نے بھی لکھا ہے کہ آپ ولی نہ تھے بلکہ نبی تھے۔ جس طرح پیر کرم شاہ نے بھی اپنی تفسیر میں لکھا ہے کہ آپ ولی ہرگز نہ تھے بلکہ نبی تھے۔ اللہ تعالیٰ نے اپنی قدرت سے ہر چیز کا ٹائم مقرر کر رکھا ہے، جس میں ذرہ برابر بھی کمی بیشی نہیں ہو سکتی۔ سورج مشرق سے نکلتا ہے اور مغرب میں غروب ہو جاتا ہے۔ چاند، ستارے اور زمین بھی اللہ تعالیٰ کے حکم سے ایک وقت مقرر پر گردش کر رہے ہیں۔ اس قانون سے ہٹ کر جو بھی کام ہوگا اس کو معجزہ کہا جاتا ہے، اور ان تمام معجزات کا اللہ تعالیٰ نے اپنی کتاب میں ذکر کر دیا ہے۔ اللہ تعالیٰ نے اپنے نبیوں علیہ السلام کو معجزات اس وقت عطا کیے جب دین کی سربلندی کے لیے کام کرتے ہوئے کوئی رکاوٹ آ جائے، تو اللہ تعالیٰ اپنے نبیوں علیہ السلام کو معجزات دے کر اس رکاوٹ کو دور کر دیا جاتا ہے۔ معجزہ صرف نبی پر ہوتا ہے، اور جن معجزات کا ذکر قرآن حکیم میں نہیں ہے اس کا ذکر ہمیں احادیث سے مل جاتا ہے۔ اب جانتے ہیں چند معجزات کے بارے میں۔ پہلا، اللہ تعالیٰ نے حضرت آدم علیہ السلام اور اماں حوا کو بغیر ماں باپ کے پیدا کیا، اس کا ذکر قرآن میں موجود ہے۔ دوسرا، حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو بغیر باپ کے پیدا کیا، اس کا ذکر قرآن مجید میں موجود ہے۔ تیسرا، جن جن قوموں کو اللہ تعالیٰ نے اپنے حکم کے ذریعے اجتماعی طور پر تباہ کیا، ان کا ذکر بھی قرآن میں موجود ہے، اور یہ بھی فرما دیا کہ اس کے علاوہ بھی بے شمار قومیں ہیں۔ قرآن میں قوم نوح، قوم سمود، قوم عاد، قوم لوط، قوم فرعون اور قوم شعیب کا ذکر موجود ہے۔ چوتھا، حضرت داؤد علیہ السلام کے ہاتھوں میں اگر لوہا آ جاتا تو وہ نرم ہو جاتا، اس کا ذکر بھی قرآن میں موجود ہے۔ پانچواں، آگ کا کام جلانا ہوتا ہے، مگر جب نمرود نے حضرت ابراہیم علیہ السلام کو آگ میں پھینکا تو آگ نے کوئی نقصان نہ پہنچایا، اس کا ذکر بھی قرآن مجید میں موجود ہے۔ چھٹا، اللہ تعالیٰ نے معجزاتی طور پر جو نعمتیں بنی اسرائیل کو عطا کی، ان تمام کا ذکر بھی قرآن مجید میں موجود ہے۔ پہلا، من و سلوہ کا اتارنا۔ دوسرا، بادلوں کا سایہ کرنا۔ تیسرا، پتھر پر آسا مارنے سے اس پتھر سے 12 چشمے پھوٹ پڑے۔ چوتھا، سمندر کو 2 حصوں میں تقسیم کر دیا۔ پانچواں، حضرت موسیٰ علیہ السلام کا عصا سانپ بن جانا۔ ساتواں معجزہ، حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے چاند کی طرف اشارہ کیا اور وہ 2 حصوں میں تقسیم ہو گیا۔ آٹھواں، یمن کے بادشاہ ابراہا کو ابابیلوں کے ہاتھوں مروا دینا جو خانہ کعبہ کو گرانے آیا تھا۔ نوواں، کوئی بھی زندہ شخص آسمانوں پر جا کر واپس نہیں آ سکتا، مگر حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم معراج کے موقع پر آسمانوں پر گئے اور واپس بھی آ گئے، یہ قرآن میں ہے۔ 10واں، اللہ تعالیٰ کے پاس آدمی مر کر ہی جاتا ہے، مگر حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو اللہ تعالیٰ نے زندہ آسمانوں پر اٹھا لیا، یہ بھی قرآن میں لکھا ہے۔ 11واں، اللہ تعالیٰ نے اپنے قانون سے ہٹ کر جتنے بھی انبیاء علیہ السلام کو معجزات دیے، ان تمام کا ذکر اللہ تعالیٰ نے قرآن میں فرمایا ہے۔ جن کا ذکر قرآن میں نہیں ہے ان کا ذکر آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرما دیا۔ تو ناظرین، امید کرتا ہوں آپ کو یہ ویڈیو بہت زیادہ پسند آئی ہوگی۔ اگر آپ کو اس ویڈیو سے کچھ سیکھنے کو حاصل ہوا ہے تو اس ویڈیو کو اپنے دوستوں اور فیملی ممبر سے ضرور شیئر کیجیے گا۔ تو ناظرین، حضرت خضر علیہ السلام فرشتے تھے، نبی تھے یا ولی اللہ تھے، یہ تو اللہ ہی بہتر جانتا ہے، اسی لیے ہمیں اس مسئلے پر صرف یہ کہنا چاہیے کہ اللہ ہی بہتر جانتا ہے۔ مزید ایسے اچھے واقعات، کہانیاں اور قصے دیکھنے کے لیے میرے چینل کو سبسکرائب کر دیں اور ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کیجیے گا۔ اللہ کے بندوں، اس طرح کی ویڈیوز آگے پہنچانی چاہیے تاکہ ہر بندے تک دین کی تعلیمات پہنچ سکے۔ جزاک اللہ۔ ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔ دعاؤں میں یاد کیجیے گا اور اگلی ویڈیو کا انتظار کیجیے گا۔